अस्सलामुअलैकुम वीवर्स। दीनी मालूमाती सवालात में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मैं लाई हूँ आपकी मालूमात में इजाफ़ा करने के लिए अनोखे और दिलचस्प सवालात। तो आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: वो कौन से नबी थे जिन्होंने मरने के बाद भी बात की थी? जवाब: हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम ने मरने के बाद भी बात की थी। सवाल: हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के पास फरिश्ते किस शक्ल में आते थे? जवाब: हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के पास फरिश्ते इंसानों की शक्ल में आते थे। सवाल: किस शख्स पर जहन्नम की आग और वो आग पर हराम है? जवाब: नरम तबीयत और नरम मिजाज वाले पर जहन्नम की आग और वो आग पर हराम है। सवाल: मेराज के सफ़र में बुराक की लगाम किसके हाथ में थी? जवाब: मेराज के सफ़र में बुराक की लगाम हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम के हाथ में थी। सवाल: हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत इद्रीस अलैहिस्सलाम के दरमियान मुलाकात कब और कहाँ हुई? जवाब: हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत इद्रीस अलैहिस्सलाम के दरमियान मुलाकात शब मेराज में चौथे आसमान पर हुई। सवाल: हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम की दुआ का जिक्र किस सूरत में किया गया है? जवाब: हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम की दुआ का जिक्र सूरत मरियम में किया गया है। सवाल: उमर सानी का एजाज़ किस शख्सियत को मिला है? जवाब: उमर सानी का एजाज़ हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ को मिला है। सवाल: काफिरों के एतकाद को सूरत अनकबूत में किस चीज़ से तशबीह दी गई है? जवाब: काफिरों के एतकाद को सूरत अनकबूत में मकड़ी के जाले से तशबीह दी गई है। सवाल: ज़माना जहालियत में दिनों के नाम क्या क्या थे? जवाब: ज़माना जहालियत में हफ्ते को शबार, एतवार को अव्वल, पीर को अहोन, मंगल को जब्बार, बुध को दबार, जुमरात को मोनस और जुम्मे को अरूबा कहा करते थे। सवाल: हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का नाम सबसे ज़्यादा किस सूरत में आया है? जवाब: आपका नाम सबसे ज़्यादा सूरत हूद में आया है। सवाल: हज़रत सारा को हज़रत याकूब की पैदाइश की खुशखबरी का तज़किरा कौन सी सूरत में है? जवाब: हज़रत सारा को हज़रत याकूब की पैदाइश की खुशखबरी का तज़किरा सूरत हूद आयत नंबर 71 में है। सवाल: दुनिया के दूसरे पैगंबर का नाम क्या था? जवाब: दुनिया के दूसरे पैगंबर का नाम हज़रत शीस अलैहिस्सलाम था। सवाल: कुरान मजीद में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का नाम कितनी मरतबा आया है? जवाब: 27 मरतबा कुरान मजीद में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का नाम आया है। सवाल: क्या आप जानते हैं तितली की कितनी आँखें होती हैं? जवाब: तितली की आँखें 1200 होती हैं। सवाल: किस अमल को मुर्दा लड़की को जिंदा करने के बराबर कहा जाता है? जवाब: मुसलमान भाई के ऐब छुपाने को मुर्दा लड़की को जिंदा करने के बराबर कहा जाता है। सवाल: कौन सी सब्जी कच्ची खाने से मौत वाक़ई हो सकती है? जवाब: माहिरीन के मुताबिक बंद गोभी और पालक को अगर ठीक से ना पकाया जाए तो टेप वर्म जिस्म में पहुंच सकते हैं।
دراصل ٹیپ ورم ربن جیسے دکھنے والے کیڑے ہوتے ہیں، اور اگر کسی بھی چیز کو ٹھیک سے نہ پکایا جائے تو اس کھانے میں موجود کیڑے پیٹ میں پہنچ جاتے ہیں۔ اس کے بعد خون کے ذریعے یہ کیڑے جسم کے مختلف حصوں تک پہنچ کر جگر، آنکھوں اور دماغ کو متاثر کر سکتے ہیں۔ اور ان جان لیوا بیماریوں کی وجہ بننے والا ٹیپ ورم دراصل آتا کہاں سے ہے؟ ٹھیک سے نہ پکا ہوا گوشت، پورک، مچھلی، گندا پانی اور وہ سبزیاں جن پر مٹی لگی ہو، تو یہ تمام تر وجوہات ٹیپ ورم کا باعث بنتی ہیں۔ اس کے علاوہ کچی بند گوبھی اگر سلاد کی صورت میں استعمال کی جائے تو اعصابی نظام میں بہتری لانے کے ساتھ دیگر بیماریوں میں بہت مفید ہے۔ خلاصہ کلام یہ ہے، اگر بند گوبھی اور پالک کو پکا کر کھانا ہے تو صحیح سے مکمل طور پر پکائیے، ورنہ سلاد کی صورت میں استعمال کی جا سکتی ہے۔ سوال: ایسی معذوریاں جس میں روزہ نہ رکھنے کی اجازت ہے کتنی ہیں؟ جواب: ایسی معذوریاں جن میں روزہ نہ رکھنے کی اجازت ہے 10 ہیں۔ سوال: قیامت سے کتنے سال پہلے تمام مسلمانوں کی روح قبض کر لی جائے گی؟ جواب: قیامت سے 40 سال پہلے تمام مسلمانوں کی روح قبض کر لی جائے گی۔ سوال: سب سے پہلے کس چیز کی پوجا کی گئی؟ جواب: سب سے پہلے وت نامی ایک بت کی پوجا کی گئی۔ سوال: کس نبی کی شادی کے لیے جنت سے حور لائی گئی؟ جواب: حضرت شیث علیہ السلام کی شادی کے لیے جنت سے حور لائی گئی۔ سوال: حدیث میں کیسے سونے سے منع فرمایا گیا ہے؟ جواب: رات یا دن کے وقت جب بھی سوئیں پیٹ کے بل نہ لیٹیں۔ فرمان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ یہ تو جہنمیوں کا لیٹنا ہے۔ سوال: حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو نماز کی حالت میں خنجر مارنے والے شخص کا نام کیا تھا؟ جواب: حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو نماز کی حالت میں خنجر مارنے والے شخص کا نام ابو لولو فیروز تھا۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں کس صحابی نے جماعت کروائی؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی موجودگی میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے جماعت کروائی۔ سوال: مسلمانوں کے پہلے بحری بیڑے میں کل کتنے جہاز شامل تھے؟ جواب: مسلمانوں کے پہلے بحری بیڑے میں کل 1000 جہاز شامل تھے۔ سوال: حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کون ہیں؟ جواب: حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ پاک کے تمام نبیوں میں پیارے اور محبوب نبی ہیں اور تمام مخلوقات کے نبی ہیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیوز پسند آئی ہوں گی، تو میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکیں۔ جزاک اللہ۔